अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करती हूँ ठीक होंगे। डॉक्टर ज़ुबिया है। टुडे वी विल टॉक अबाउट IVF, इन विट्रो फर्टिलाइजेशन। मुझे काफ़ी टाइम से मैसेजेस आ रहे थे कि इस टॉपिक पे बात की जाए, इसके बारे में थोड़ा सा बताया जाए। लेकिन इस पे बात करने से पहले मैं ये बात करना ज़रूरी समझूंगी कि हमारे चैनल का पर्पस या इस प्लेटफॉर्म का पर्पस है इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करना और वो आप तक पहुंचाना। अब वो इन्फॉर्मेशन, वो एजुकेशन आपकी हेल्थ से रेलिवेंट हो, जिससे आपकी हेल्थ को फ़ायदा हो। आपकी सेहत को मुतवाज़न रखने के लिए जो भी इंफॉर्मेशन होती है, वो थ्रू दी मेडिकेशन होती है, वो थ्रू दी आपकी हेल्थ डाइट प्लान होती है, या वो आपकी लाइफस्टाइल से रेलिवेंट होती है, वो आप तक मैं पहुंचाती हूँ। हाँ, हम होम्योपैथिक मेडिसिन को प्रमोट करते हैं इन द फॉर्म ऑफ सिंगल रेमेडी और कॉम्बिनेशन बोथ साइडेड, क्योंकि किसी एक पर्पज़ आप बेसिक पर्पस है आपको हेल्दी रखना और हेल्दी तरीके से या हेल्दी मेडिकेशन से आपको जो है वो फ़ायदा पहुंचाना। अब ये डिपेंड करता है कि अगर किसी को सिंगल रेमेडी से फ़र्क पड़ रहा है तो कोई डॉक्टर या कोई क्लिनिकल प्रैक्टिस करने वाला इंसान सिंगल रेमेडी पे वर्क कर रहा है, दैट्स गुड। अगर वो कॉम्बिनेशन पे वर्क कर रहा है तो भी गुड है, तो भी बुरा कुछ भी नहीं है, क्योंकि कॉम्बिनेशन भी होम्योपैथिक मेडिसिन से रेलिवेंट ही है। उन सिंगल रेमेडीज़ को मिलाकर ही बनाया गया है ना कॉम्बिनेशन। तो दोनों सूरतों में अगर आप तक कोई आपकी सेहत को मद्देनज़र रखते हुए कोई भी आपको ठीक करना चाहता है या कोई भी आप तक अच्छी इन्फॉर्मेशन पहुंचा रहा है, तो इस पे हम बात करते हैं। IVF की जहाँ हम बात करते हैं तो यहाँ पे हम आर्टिफिशियल चीज़ों की बात पहले करेंगे कि आर्टिफिशियल चीज़ें जितनी ज़्यादा आम हो गई हैं और हमारा लाइफस्टाइल जितना ज़्यादा अपने आप को रिलैक्सेशन रखने का हो गया है, अपने आप को कम तंगी देने का हो गया, उतना ज़्यादा कॉम्प्लिकेशंस बढ़ गई हैं हमारी लाइफ में। अगर हम कहते हैं कि यार हमें एक्सरसाइज नहीं करनी है, हमें डाइट नहीं करनी है, और हम ये एक सिंपल जो है वो पिल, जो कोई भी पिल्स हैं वो खा लेंगे या ये ड्रॉप्स पी लेंगे तो हम नॉर्मल हो जाएंगे, या हम हेल्दी नहीं लगेंगे, या हमारी ओबेसिटी कंट्रोल हो जाएगी, तो वो जो एक्सरसाइज साथ में करनी है और वो डाइट प्लान को फॉलो अप करना, उससे आप जितने हेल्दी तरीके से अपना वेट रिड्यूस करेंगे उतना वो सिर्फ वो ड्रॉप्स या वो पिल्स से आप उस तरह से हेल्दी फॉर्म में नहीं जा सकते। क्रैश डाइट की तरफ अगर हम जाते हैं कि यार हम 3 महीने 6 महीने हमने बहुत ज़्यादा खा लिया, अब हम 15 दिन क्रैश डाइट करेंगे, तो वो क्रैश डाइट से आपका वेट तो लॉस होगा लेकिन आपकी हेल्थ में बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ेगा। प्रोटीन डेफिशिएंसी हो जाएगी, आयरन डेफिशिएंसी हो जाएगी, आपकी बहुत सारी डेफिशिएंसीज जो हैं वो हो जाएंगी। IVF की अगर हम बात करते हैं तो इन विट्रो फर्टिलाइजेशन एक वो प्रोसेस है जो आर्टिफिशियल तरीके से बच्चा बनने का अमल है। इसमें मोस्टली क्या होता है, अब ये करवाना चाहिए या नहीं करवाना चाहिए ये एक अलग बहस है। करवाना किन लोगों को चाहिए? ऑब्वियसली जो लोग बहुत टाइम वो कंसीव नहीं कर पाते, बहुत टाइम से एज फैक्टर बहुत ज़्यादा हो गया ख़वातीन में, फ्लोपियन ट्यूब का बंद हो जाना, PCOS का मसला होना, एंडोमेट्रियोसिस हो जाना, ओव्यूलेशन का प्रोसेस जो है वो स्लो डाउन होना, स्पर्म काउंट रेट जो है वो कम हो जाना, तो ये तमाम इश्यूज़ जिन ख़वातीन में और जिन मर्दों में होते हैं, इनफर्टिलिटी के मसाइल होना, लेकिन कोई बेसिक रिपोर्ट में जो है ना वो चीज़ आपके सामने ना आना। तो ये सारे प्रोसेस जब होते हैं तो क्या होता है कि आप कंसीव नहीं कर पाते या प्रेगनेंसी नहीं हो पाती, तो वो लोग IVF की तरफ जाते हैं, एक आर्टिफिशियल तरीके से कंसीविंग के अमल की तरफ जाते हैं। उसमें क्या होता है, उसमें फ़ीमेल से एग कलेक्ट किया जाता है, मेल से स्पर्म कलेक्ट किए जाते हैं, लेबॉर्ट्री में ले जाया जाता है, उसको एम्ब्रियो की फॉर्म में कन्वर्ट किया जाता है और उसके बाद इंजेक्ट कर दिया जाता है फ़ीमेल की यूट्रस में। 14 से 15 दिन के बाद जो है वो टेस्ट किया जाता है प्रेगनेंसी का, और फिर वो जो एम्ब्रियो होता है वो वहाँ यूट्रस में तश्कील पाता है और एक प्रॉपर प्रोसेस चलना शुरू हो जाता है। अब करना किन लोगों को चाहिए वो मैंने आपको बता दिया है कि जिन ख़वातीन को PCOS का प्रॉब्लम है, या जिनको एंडोमेट्रियोसिस है, या जिनको ओवुलेशन में मसला हो रहा है, स्पर्म काउंट रेट बहुत कम है, या किसी जवाज़ के बग़ैर जो है वो इनफर्टिलिटी के इश्यूज़ आ रहे हैं, एज बहुत ज़्यादा हो रही है, तो वो लोग IVF की तरफ जा सकते हैं। इसके फ़ायदे ये हो सकते हैं कि अगर एक नेचुरल प्रोसेस से एक चीज़ नहीं हो रही तो वो एक आर्टिफिशियल चीज़ तरीके से जो है वो आप कंसीविंग कर लेते हैं,
تو یہ اس کے فوائد ہیں. نقصانات کی طرف اگر ہم جاتے ہیں تو ایک نیچرل چیز جب بھی کسی چیز میں میں نے کچھ ٹائم پہلے استھیٹک ٹریٹمنٹس کی جیسے بات کی, تو ایز کمپیئر ٹو وہ لوگ جو نیچرلی طور پہ جن کے ہونٹ خوبصورت ہیں, جن کا فیس جو ہے وہ ایک کٹ ڈاؤن ان کا ویسا ہے, ان کی آئی بروز, ان کے آئی لیشز, وہ تمام چیزیں جو ہیں وہ ایک نیچرل فارم سے اچھی ہیں یا اٹریکٹیو ہیں, اور ایک آپ نان نیچرل طریقے سے آپ کسی پلز کے ذریعے یا کسی انجیکشنز کے ذریعے یا کسی کٹنگ کے ذریعے یا بوٹکس یا جو بھی آپ کرواتے ہیں, آپ اس سے جب وہ چیزیں کر رہے ہوتے ہیں تو اس میں کہیں نہ کہیں رسک فیکٹر ہوتے ہیں. اسی طرح آئی وی ایف کی جب ہم بات کرتے ہیں تو اس میں بھی رسک فیکٹر ہوتے ہیں. سب سے پہلا رسک ہوتا ہے کہ کمپلیکیشنز ہو سکتی ہیں. 100% گارنٹیڈ یہ نہیں ہوتا ہے کہ 100% گارنٹی کے ساتھ آپ مطلب اتنا ایک پروسیجر بھی کرواتے ہو, اس پہ پیسے بھی لگاتے ہو. یہ بہت ہی ایک لینتھی پروسیجر بھی ہے اور یہ کاسٹلی بھی ہے. اس میں انفیکشن بھی ہو سکتا ہے, یوٹرس کا انفیکشن فیمیل میں ہو سکتا ہے. تو اگر اس میں آپ پیسے بھی لگاتے ہو اور اس کے بعد بھی یہ 100% گارنٹیڈ نہیں ہے کہ یہ شیورٹی کے ساتھ جو ہے وہ یہ کمپلیٹ ہوگا. اس کے بعد آپ کو یوٹرس کے بہت سارے مسائل بھی ہو سکتے ہیں اس کی وجہ سے, اور اس کے ساتھ سٹریس کا ایلیمنٹ بہت زیادہ بڑھ جاتا ہے. مینٹلی ہیلتھ جو ہے نا وہ بہت زیادہ رسک میں چلی جاتی ہے. تو یہ کمپلینس ہو سکتی ہیں. اوبیسٹی بہت زیادہ بڑھ جاتی ہے چونکہ انجیکشنز لگتے ہیں اور ایک آرٹیفیشیل طریقے سے وہ چیز ہو رہی ہوتی ہے, تو اس کی وجہ سے فیمیل کی خاص کر ہیلتھ کو جو ہے اسپیسیفکلی فیمیل کو بہت زیادہ اس سے کمپلیکیشنز ہو سکتی ہیں کچھ کیسز میں. کروانا اس لیے ان کے لیے ضروری ہو جاتا ہے کہ جو یہ افورڈ بھی کر سکتے ہیں اور جن کو ضرورت بھی پیش آتی ہے. ہومیوپیتھک کی جہاں ہم بات کرتے ہیں تو ہومیوپیتھک میں نیچرلی طریقے سے اگر پی سی او ایس کا پرابلم ہے, اگر اسپام کاؤنٹ ریٹ کم ہے, اگر ایگ جو ہے وہ اوولیوشن کا کوئی پرابلم ہے, اگر جو ہے وہ انڈومیٹریوسس کا کوئی پرابلم ہے, یا کوئی بھی اس طرح کا ایشو ہے جس کی وجہ سے پریگننسی نہیں ہو پا رہی یا انفرٹیلٹی کا کسی وجہ سے مسئلہ ہے, میل اور فیمیل بوتھ, اس میں بہت اچھی میڈیسن ہے. اور وہ میڈیکیشن آپ اپنا کیس پراپرلی اپنی کنسلٹنٹ, جو بھی آپ کنسلٹنٹ کہتے ہیں کہ بھائی اس کنسلٹنٹ کو میں نے اپنا یہ کیس بتایا, تو اس کو اپنا پراپرلی کیس دیں, اپنی پراپرلی رپورٹس دکھائیں, اور اس کے اکارڈنگلی اگر آپ میڈیکیشن سٹارٹ کرتے ہیں. تو ہومیوپیتھک میں الحمدللہ اتنی بیسٹ ریمیڈیز موجود ہیں کہ اگر یہ تمام مسائل ہیں, اور خاص کر خواتین یا مردوں میں, اگر مردوں کی ہم بات کرتے ہیں تو سپرم کاؤنٹ ریٹ بہت کم بھی ہے نا, تو وہ بھی نارمل ہو جاتا ہے. اور خواتین میں اگر پی سی او ایس کا پرابلم ہے, یعنی کہ پالیسسٹک اوویرین سنڈروم ہے, یا پھر ان کی اوولیوشن میں کوئی پرابلم ہے, یا پھر ایگ کی کوئی ایشوز آتے ہیں, تو اس کی وجہ سے یہ مسائل انفرٹیلٹی کے مسائل ہو رہے ہیں, تو میڈیسن کھانے سے آپ جو ہے وہ کنسیو کر سکتے ہیں. اور یہ پروسیس کوئی اتنا بہت لمبا لینتھی نہیں ہوگا, یہ تقریباً 6 مہینے اور 3 مہینے کے درمیان میں آپ کو یہ میڈیسن کھانی پڑتی ہے. اس سے یہ کمپلین ٹھیک ہو جاتی ہیں اور آپ نیچرلی طریقے سے کنسیو بھی کر سکتے ہیں. ویڈیو پسند آئی تو لائک کر دیجیے گا, چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا, بیل آئیکن کے بٹن کو دبا دیجیے گا تاکہ آنے والی نئی ویڈیو آپ تک ضرور پہنچے. انشاءاللہ آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی. ڈاکٹر زوبیہ سائننگ آف.